बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। हैशटैग क्रिमिनल इज़ रूलिंग सिंध ट्विटर पर टॉप ट्रेंड कर रहा है। इसकी वजह यह है कि सिंध के वज़ीर बराए तालीम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अहम तरीन एतराफ़ात किए हैं, इंकिशाफात किए हैं। संगीन तरीन इल्ज़ामात सईद गनी की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लगाए गए, जिसके बाद इस वक्त सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जवाब देते हुए बता रही है क्रिमिनल इज़ रूलिंग सिंध, सिंध पर एक मुजरिम हुकूमत कर रहा है। उज़ैर बलोच के अहम तरीन इंकिशाफात आपके सामने आए। JIT की सूरत में JIT के हवाले से अली ज़ैदी का ये दावा है कि ये JIT जो हुकूमत सिंध ने जारी की है, ये JIT दुरुस्त JIT नहीं, उनके पास जो JIT है वो असली JIT है। और अली ज़ैदी कहते हैं कि अदालत उन्हें बुलाए, वो अदालत में सब कुछ साबित करने के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान अली ज़ैदी को कहते हैं कि कोई और साथ होना हो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सिलसिले में जवाब दे रही है। सईद गनी के इंकिशाफात पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। मैंने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था उज़ैर बलोच की JIT अपनी जगह, वो JIT अली ज़ैदी के दावे के मुताबिक हो या सिंध के महकमा दाखिला की जानिब से जारी करदा JIT जिसमें उज़ैर बलोच के हवाले से अहम तरीन इंकिशाफात हैं। मगर ये खाकसार आपके सामने लेकर आया था उज़ैर बलोच का 164 का बयान। 164 का बयान इस हवाले से बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है कि 164 का बयान मुजरिम का एतराफ़ी बयान होता है, इकबाली बयान होता है, जिसके मुताबिक मुजरिम खुद मानता है कि उसने क्या किया है। मैजिस्ट्रेट के सामने ये बयान दिया जाता है और इस बयान से भागना तकरीबन नामुमकिन होता है। माजी में हमारे सामने मिसाल मौजूद है कि 164 का बयान भी दबाव पर दिलवाया गया। ये किसी मुजरिम की जानिब से कहा गया है। मैं बात कर रहा हूँ इसहाक डार साहब की, जिन्होंने ये कहा था। लेकिन 164 का बयान चूंकि खुद मुजरिम ठप्पा लगाता है, दस्तखत करता है और बताता है कि ये उसके एतराफ़ात हैं एक मैजिस्ट्रेट की मौजूदगी में, इसलिए इससे राह फरार इख्तियार करना तकरीबन नामुमकिन होता है। तमाम इल्ज़ामात अपनी जगह, लेकिन सबसे पहले देखिए कि उज़ैर बलोच खुद आसिफ अली जरदारी के बारे में, बिलावल भुट्टो जरदारी के बारे में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में क्या कहता है, ये देखिए। और किसी को हम कबूल नहीं करेंगे बिलावल भुट्टो के अलावा और जरदारी के अलावा। ये दोनों शख्स आए, बिल्कुल इलेक्शन में हिस्सा लें। हम बिल्कुल तमाम लियारी के अवाम उसके साथ होंगे, शाना बशाना होंगे और इंशाल्लाह भारी वोटों से अक्सरियत से जितवाएंगे। हम दूसरों को तस्लीम नहीं करेंगे। उज़ैर बलोच खुद क्या कहता है आपने देखा। इस वक्त सईद गनी साहब ने इस तमाम सूरत हाल में सामने आकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में सईद गनी साहब कहते हैं कि उज़ैर बलोच के सभी बड़ी जमातों से राबते रहे हैं। ये जो दावा सईद गनी साहब कर रहे हैं, ये दावा खुद उज़ैर बलोच नहीं कर रहा, ये बात यहां याद रहे। उज़ैर बलोच बाबा लाडला का साथी, उज़ैर बलोच रहमान डकैत का कारिंदा, उज़ैर बलोच अरशद पप्पू का मुखालिफ, उज़ैर बलोच कानून नाफिज करने वाले इदारों का कातिल, उज़ैर बलोच सियासी वर्कर्स का कातिल, मुखालिफिन का कातिल, खुद एतराफ़ी बयान में अपने बारे में ये बता चुका है कि अब्दुल कादिर पटेल हों, आसिफ अली जरदारी साहब हों, फरियाल टालपुर साहिबा हों, सेनेटर यूसुफ बलोच हों, मुख्तलिफ लोग, निसार मोराई हों, ये उसकी मदद करते रहे हैं, ये उनकी मदद करता रहा है। उज़ैर बलोच के ये तमाम इंकिशाफात, एतराफ़ात इस नाचीज़ ने आपके सामने रखे थे उस अदालती एतराफ़ी बयान की सूरत में, जिसमें इसने सब कुछ खुद माना था। इसने ये भी माना था कि इसने किस तरह से रेंजर्स के एहलकारों को मारा, क्या कुछ किया है। अब सईद गनी साहब ये कहते हैं कि मैं एतराफ़ करता हूं कि मैं उज़ैर बलोच से मिला हूं, मैं उज़ैर बलोच के घर गया हूं, मैंने उज़ैर बलोच के घर खाना खाया है और मैंने उज़ैर बलोच से मुलाकात की है। सईद गनी साहब को यह नहीं भूलना चाहिए कि उज़ैर बलोच ने ये तमाम बातें फरियाल टालपुर के बारे में की हैं। उज़ैर बलोच ने ये तमाम बातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दीगर क़यादत के बारे में की हैं, अब्दुल कादिर पटेल के बारे में की हैं, सेनेटर यूसुफ बलोच के बारे में की हैं। उज़ैर बलोच ने बताया है कि माहाना करोड़ों रुपया भत्ता वो अदी फरियाल टालपुर को भेजता था। सईद गनी साहब जब ये कह रहे हैं कि तमाम सियासी जमातों से उज़ैर बलोच के राब्ते थे, तो सईद गनी साहब इसका इल्ज़ाम जो है वो तमाम सियासी जमातों को दे रहे हैं। लेकिन डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने MQM के खिलाफ उसके मुकाबले के लिए ये जमात बनाई थी। वो टीवी पर इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं, जब वो बताते हैं कि उन्होंने इतने लाख लाइसेंसेस दिए थे, किस लिए दिए थे। तो डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने तमाम चीज़ें मानी हैं। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या कर रही है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बता रही है
کہ عزیر بلوچ کو تو ایک موقع پر پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کی دعوت بھی دی گئی تھی. یہ دعوتیں مختلف سیاسی لوگوں کو جو اثر و رسوخ کے حامل ہوں دی جاتی ہیں, اور ایسے تمام لوگ جن میں ہم کہتے ہیں کہ کرمنل ایلیمنٹس ہیں وہ دیگر سیاسی جماعتوں میں بھی ہیں, پاکستان تحریک انصاف میں ممکن ہے اب بھی ہوں. لیکن ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ وزیر اعظم عمران خان نے ایک بہت بڑا کرمنل پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بننے جا رہا تھا, جسے پارٹی کا نشان اس کے گلے میں پہنا کر وزیر اعظم نے ملاقات کی تھی. لیکن جیسے ہی پریشر آیا اور پتہ چلا کہ وہ ماضی میں ریپسٹ رہا ہے, وہ اس نے جرائم کیے ہیں, اسے پارٹی سے نکال باہر کیا تھا. ایسے ہی ایک اچھی مثال پاکستان پیپلز پارٹی نے قائم کی تھی. آصف علی زرداری صاحب کی صاحبزادیوں نے جو ہے جب اعتراض اٹھایا تھا تو پاکستان پیپلز پارٹی ایسی مثالیں ماضی میں قائم کر چکی ہے. لیکن یہاں عزیر بلوچ خود بتا رہا ہے آصف علی زرداری صاحب سے تعلق کے بارے میں, فریال تالپور صاحبہ سے تعلق کے بارے میں, تو عزیر بلوچ کا وہ بیان نہیں ماننا. عزیر بلوچ کا وہ بیان مان لیں گے کہ جس میں عزیر بلوچ ذوالفقار مرزا کے بارے میں بات کر رہا ہے. یہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے سچ کی نوعیت. ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب جو ہیں وہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بات کر رہے ہیں تو ڈاکٹر ذوالفقار مرزا سچے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے, اب پی ٹی آئی میں چلے گئے ہیں, اس لیے وہ پیپلز پارٹی کے خلاف بات کر رہے ہیں. یہ موقف پیپلز پارٹی کا ہے. لیکن وہی ڈاکٹر ذوالفقار مرزا جب یہ کہتے تھے کہ میرے تن پر کپڑے جو ہیں وہ آصف علی زرداری کے دیے ہوئے ہیں, میں آصف علی زرداری کے لیے کام کرتا ہوں, تو مان لیا جاتا تھا. لیکن اسی ڈاکٹر ذوالفقار مرزا نے جب یہ کہا کہ سندھ میں انور مجید کے پاس جو شوگر ملز ہیں وہ آصف علی زرداری کی ہیں, انور مجید آصف علی زرداری کا فرنٹ مین ہے, تمام کرائم انہوں نے مل کر کیے ہیں, تو وہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا سچے نہیں ہیں. وہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا سچے ہیں جنہوں نے عزیر بلوچ کو بنایا تھا, اور انہوں نے عزیر بلوچ کو بنایا تھا اپنے لیے. انہوں نے عزیر بلوچ کو پیپلز پارٹی کے لیے نہیں بنایا تھا, انہوں نے عزیر بلوچ کو لیاری میں طاقت کے طور پر اپنے لیے اسٹیبلش کیا تھا, پیپلز پارٹی کے لیے اسٹیبلش نہیں کیا تھا. یہ سچ جو ہے پیپلز پارٹی اپنے مطلب کا مانے گی, جو سچ پیپلز پارٹی کے خلاف جائے گا اس سچ کو نہیں مانے گی. سعید غنی صاحب کہتے ہیں کہ علی زیدی صاحب عدالت چلے جائیں اور تمام چیزیں ثابت کر دیں. جب وہ یہ کہہ رہے ہیں تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملینز آف ڈالرز علی زیدی صاحب نے شوکت خانم کے چندے کے پیسے اپنے ذاتی اکاؤنٹ میں ڈال لیے, بالکل اس فارمولے کے تحت جس فارمولے کے تحت علی زیدی کو چلے جانا چاہیے سپریم کورٹ, عزیر بلوچ کو سزا دلوانی چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی کے عزیر بلوچ سے متعلق لوگوں کو سزا دلوانی چاہیے سعید غنی کے مطابق. اسی فارمولے کے تحت سعید غنی صاحب کو عدالت چلے جانا چاہیے اور سعید غنی صاحب کو سزا دلوانی چاہیے, ثبوت پیش کرنا چاہیے علی زیدی صاحب کے خلاف, اور علی زیدی صاحب کے خلاف ثبوت اگر ٹھیک ہے تو وہ ان کو سزا دلوائیں. جس طرح یہ علی زیدی صاحب کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام سچائی عدالت میں ثابت کریں, اسی طرح اسی قانون کے تحت اسی فارمولے کے تحت یہ سعید غنی صاحب پر لازم ہے کہ وہ تمام سچائی عدالت میں ثابت کریں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ علی زیدی صاحب پریس کانفرنسز میں جھوٹ بول رہے ہیں, سعید غنی صاحب کو اپنا تمام سچ ثابت کرنا چاہیے عدالت کے اندر جا کر. اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ٹویٹر پر لڑائی لڑ رہی ہے, اس لڑائی میں پاکستان پیپلز پارٹی جو پریس کانفرنسز میں اور میڈیا پر لڑائی لڑ رہی ہے, اس لڑائی میں مجھے ایک بات اچھی کیا لگ رہی ہے, مجھے ایک بات اچھی یہ لگ رہی ہے کہ جتنا سیاسی جماعتوں کا گند ہے, جب سیاسی جماعتوں کی لڑائی ہوتی ہے تو وہ ہمارے سامنے آتا ہے ان الزامات کی صورت میں, اور ان کے چہرے بے نقاب ہوتے ہیں. یہ تمام ثبوت لائیں اور اس کے بعد جو ہے اس لڑائی کو منطقی انجام تک پہنچائیں. لیکن نتیجتاً ہوتا یہ ہے کہ یہ تمام لوگ لڑتے ہیں, لڑنے کے بعد یہ صرف ٹاک شوز میں نہیں, یہ سیاست میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں. یہ کسی صوبے میں ایک دوسرے کے سیاسی مخالف ہوں گے, یہ مرکز میں اور صوبے میں ایک دوسرے کے سیاسی مخالف ہوں گے, لیکن جگہ جگہ ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں, ایک دوسرے سے ہاتھ ملاتے ہیں, ایک دوسرے کو کرمنل کہنے والے ایک دوسرے کو دوست بناتے ہیں, اور یہ سلسلہ جاری رہتا ہے, یہ سلسلہ رکتا نہیں ہے. آخر میں اور آپ الو بننے کے لیے رہ جاتے ہیں. یہ ان سیاسی جماعتوں کی حقیقت ہے. ان کے تمام تر سیاسی دعووں کی مخالفت کی کنزمپشن ہم لوگ ہیں, اس کے سوا کوئی بڑی سچائی نہیں ہے. سچائی یہ ہے کہ عزیر بلوچ نے اسی شہر قائد میں سینکڑوں لوگوں کو مارا ہے, وہ 200 کے قریب لوگوں کے قتل کا اعتراف خود کر چکا ہے. سچائی یہ ہے کہ اسی عزیر بلوچ نے اسی شہر قائد میں سیاسی جماعتوں کے لوگوں کو بھر بھر کے پیسہ بھتے کی صورت میں دیا ہے. 20-20 لاکھ روپے ماہانہ بھتہ اس نے اپنی جیب میں ڈالا ہے. جب وہ یہاں موجود تھا تب بھی بھتے کے پیسے بیرون ملک جاتے رہے ہیں. یہ سچائی ہے. سچائی یہ ہے کہ عزیر بلوچ نے خود بتایا ہے کہ اس نے
आसिफ अली जरदारी के लिए शुगर मिलों पर कब्जे में ओवैस मुजफ्फर टप्पी के कहने पर मदद दी थी। और यह सच्चाई अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फिकार मिर्जा की कुछ बातों को सच मानती है तो यह सच्चाई जुल्फिकार मिर्जा खुद पहले भी बता चुके हैं। यह सच्चाई हमारे सामने मौजूद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन दिनों बहुत मुश्किल सूरत हाल में है और इस मुश्किल सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद को रेस्क्यू कर रही है अपने मुखालिफिन पर इल्जामात के जरिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, सिंध हुकूमत की जानिब से, हुकूमत सिंध के वजारती दाखिला की जानिब से जो JIT पेश की गई है, उस JIT को सिर्फ मुखालिफिन ने नहीं, कई शोबाह जिंदगी के लोगों ने, सियासी जमातों के साथ साथ सहाफियों ने मशकूक करार दिया है और कहा है कि उस JIT का जो सच है वो सच टिल्टेड, डिस्टॉर्टेड सच है और उस सच में पूरी सच्चाई मौजूद नहीं है। लेकिन सियासतदानों की इस लड़ाई में अहम इंकिशाफात हमारे सामने आते जा रहे हैं, इनके चेहरे बेनकाब होते जा रहे हैं। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में।